एपिसोड 24। राज की रिकॉर्डिंग शुरू हो गई। अगले दिन ही मीडिया पर यह खबर आम हो गई कि सीरियल में सज्जाद साही साहब की दफ्तर हाशा सज्जाद मरकजी किरदार अदा कर रही है। ये खबर रद्दअमल के बगैर नहीं रह सकती थी और इसी रद्दअमल का ख्याल हाशा को डरा रहा था। अगर तैमूर उसके कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा ना होता तो शायद वो ऐसी हिम्मत नहीं कर सकती थी। बहरहाल अब तो जो होना था वो हो गया था। वो पीछे नहीं हट सकती थी। अब उसे इस रद्दअमल को फेस करना था। अब ये डू और डाई था। ये रद्दअमल दूसरे ही दिन सामने आ गया। हवेली में रिकॉर्डिंग जारी थी। हाशा के 2 खामोश सीन थे। तीसरे सीन में उसे 2-3 फिक्रे बोलना थे। तैमूर ने हवेली की हिफाजत का मुकम्मल इंतजाम कर रखा था। ड्रामे में हाशा की शिरकत के बाद इन इंतजामात को मजीद सख्त कर दिया गया था। AIG अता साहब भी सूरत हाल की तरफ से बाखबर थे। तैमूर सेट पर ही मौजूद था। एक बंदा घबराया हुआ अंदर दाखिल हुआ और तैमूर के कान में कुछ बोला। तैमूर का रंग बदला और वो उठ खड़ा हुआ। हाशा प्लीज, आप अंदर जाएं। वो बोला और उसके जवाब का इंतजार किए बगैर बाहर निकल गया। तैमूर बाहर आया। वो बमुश्किल 5-6 कदम चलकर हवेली की डेवड़ी में पहुंचा ही था कि सज्जाद शाही किसी तुंद बगोले की तरह अंदर आता दिखाई दिया। उसने गार्ड्स को धक्के दिए और चंगाड़ता हुआ तैमूर के सामने आन खड़ा हुआ। कहाँ है हाशा? वो गरजा। फिरत गजब के सबब उसकी कलफ लगी स्याह मुझे बेसाख्ता फड़कती चली जा रही थी। वो यहाँ नहीं है। मैं आग लगा दूंगा एक को, छलनी कर दूंगा। उसने पिस्तौल निकाल लिया। मैंने कहा ना कि वो यहाँ नहीं है। हरामजादे, कमीने, बदनस्ले। सज्जाद शाही का भरपूर थप्पड़ तैमूर के गाल पे पड़ा और उसकी पिकअप उछलकर दूर जा गिरी। ये मंजर देखकर तैमूर का वफादार असिस्टेंट शौकत राय अपने जज्बात पर कंट्रोल न रख सका। वो तड़प कर सज्जाद के सामने आ गया और उसे गिरेबान से पकड़कर धकेलता हुआ कई कदम पीछे ले गया। खबरदार, इससे आगे नहीं बढ़ना, यही मार दूंगा या मर जाऊंगा। सज्जाद शाही ने उसे भी थप्पड़ मारना चाहा मगर उसने कलाई पकड़कर मरोड़ दी। तैमूर जल्दी से आगे बढ़ा। पीछे हटो शौकत। वो गरजा और उल्टे हाथ का जोरदार तमाचा शौकत के मुंह पे दे मारा। ये मेरी और इनकी लड़ाई है, तुम कौन होते हो बीच में आने वाले? कई लोग दरमियान में पड़ गए और गजबनाक सज्जाद शाही को धकेलकर चंद कदम पीछे ले गए। इस दौरान में सज्जाद शाही ने हवाई फायर भी किया। वो फरत तैश में अकेला ही यहाँ चला आया था, लेकिन अब वो फोन पर पेट्रोलिंग पुलिस को बुला रहा था। उसकी गालियों की आवाज फलक शिकाफ थी। वो तैमूर और साथियों को ही नहीं, खुद को भी नंगी गालियां दे रहा था। कुछ ही देर में पुलिस भी पहुंच गई। मकामी SP हमरा था, लेकिन वो सब जानते थे कि उनका सामना बैरिस्टर तैमूर से है। बगैर सर्च वारंट के वो इस हवेली में दाखिल नहीं हो सकते और हो भी जाते तो हाशा को यहाँ नहीं ढूंढ सकते थे। हाशा के लिए हवेली के अंदर ही एक महफूज ठिकाने का इंतजाम तैमूर ने पहले ही कर दिया था। बहरतौर सज्जाद शाही असिस्टेंट शौकत राय को किसी सूरत बख्शने के लिए तैयार नहीं था। उसकी चर्बीदार गर्दन पर कुछ खराशें आ गई थी और गिरेबान फट गया था। वो उसे खुद पर तशद्दुद का नाम दे रहा था। पुलिस पार्टी हर सूरत शौकत को अपने साथ ले जाना चाहती थी। तैमूर ने महसूस किया कि इस मौके पर अगर उसने ज्यादा मज़ाहमत की तो मामला बिगड़ जाएगा। उसने शौकत को भेज दिया मगर साथ ही अता साहब को भी बाखबर कर दिया। इसके अलावा बार के नायब सदर को इत्तला दे दी। जाहिर है कि संगीन वाक़े के बाद शूटिंग का पैकअप होना ही था। तैमूर का असिस्टेंट शौकत राय तो रात 11 बजे तक वापस आ गया, मगर इस वाक़े से जो सरासिमगी फैली थी उसके सबब अगले 3-4 रोज तक प्ले की रिकॉर्डिंग रुकी रही। दुश्मनी की आग बड़ी तेजी से भड़कती चली जा रही थी और इस आग को सबसे ज्यादा ईंधन रिटायर्ड SSP सज्जाद शाही ही फराम कर रहा था। वो जैसे अपने होशोहवास ही खो बैठा था। दूसरे नंबर पर उसका बेटा हाजिर सर्विस अदील आलम था। उनकी जलती पर तेल डालने में एक और वाक़े ने अहम किरदार अदा किया था। इस वाक़े का इल्म तैमूर को 2 रोज बाद उस वक्त हुआ जब सख्त हिफाजती इंतजामात के साथ प्ले की रिकॉर्डिंग फिर शुरू हुई। फिलहाल रिकॉर्डिंग में हाशा के मनाजिर नहीं रखे गए थे। वो फिरोज हाउस में ही थी। दोपहर को असिस्टेंट शौकत ने उसे बताया, तैमूर साहब, एक नई खबर चल रही है गांव के हवाले से। गांव के हवाले से? हाँ जी, सज्जाद शाही का गांव। वहाँ शाही फैमिली के 3-4 घराने हैं और आपको पता ही होगा कि साथ वाले गांव में सरदारों के साथ शाही फैमिली की पुरानी रंजिश है। हाँ, तो क्या हुआ? वही जो आहिस्ता आहिस्ता होने लगता है और जो होना भी चाहिए जनाब। कुदरत का कानून इसी को तो कहते हैं। उस शाही फैमिली ने दूसरों की बहू बेटियों पर हमेशा बुरी नजर रखी है, लेकिन उनकी अपनी औरतों की तरफ कोई गलती से भी आंख उठाकर देख ले तो ये कयामत उठा देते हैं, खून बहाने को तैयार हो जाते हैं। ये गंदे उसूल और दोहरे म्यार बिलाखिर तुरंग दिखाते ही है ना। आप ही तो कहा करते हैं, शदीद घुटन बगावत को जन्म देती है। ऐसी ही एक बगावत 4-5 रोज पहले शाही फैमिली में हुई है। सज्जाद शाही की एक भतीजी ने सरदार बिरादरी के एक नायब तहसीलदार लड़के से कोर्ट मैरिज कर ली है। तैमूर एक तवील सांस लेकर रह गया।
اس نے تفصیلات پوچھی، پھر ایک جگہ فون بھی کیا۔ شوکت کی اطلاع کی تصدیق ہو گئی۔ اس واقعے کی ٹائمنگ بھی معنی خیز تھی۔ جس دن اخباروں میں یہ اطلاعات آئی تھی کہ ہاشا ڈرامہ سیریل راز میں اداکاری کر رہی ہے، اس سے تیسرے روز ہی یہ کورٹ میرج والا واقعہ ہوا تھا۔ صاحی فیملی کے غرور و تکبر کے قلعے میں ایک اور دراڑ پیدا ہو گئی تھی۔ ظلم و جبر کے ضابطے ایسے ہی کمزور ہوتے ہیں اور آہستہ آہستہ ٹوٹنا شروع ہوتے ہیں۔ تیمور فی الحال ہاشا کو اس خبر سے آگاہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ یقیناً اس نے مزید پریشان ہونا تھا، مگر ظاہر ہے کہ یہ اطلاع اس کے لیے زیادہ دیر چھپی بھی نہیں رہ سکتی تھی۔ ایک حوالے سے تیمور کو تسلی تھی، وہ ہاشا کے ارادے کی پختگی کو بخوبی جان چکا تھا۔ اسے یقین تھا کہ سیریل کے حوالے سے جو قدم اس نے اٹھا لیا ہے وہ اس سے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ حالات کا پہیہ حرکت کر رہا تھا۔ تیمور کو علم نہیں تھا کہ ایک اور ایسا واقعہ ہونے والا ہے جو اس کہانی کے رخ کو بالکل بدل دے گا۔ ایک اور کردار تھا جو اس زہر آلود منظر نامے میں قدم رکھنے والا تھا۔ حویلی میں سیریل کی ریکارڈنگ حفاظتی انتظامات کے ساتھ جاری تھی۔ اپنا کردار ادا کرتے ہوئے ہاشا کو شروع میں تو مشکل پیش آئی، مگر اس نے بہت جلد خود کو سنبھال لیا تھا۔ ڈائریکٹر احمد نقوی کی صلاحیت اور ذہانت کھل کر سامنے آ رہی تھی۔ وہ اس بات کو بڑی اچھی طرح سمجھ رہا تھا کہ ہاشا پہلی بار اس طرح کیمرے کا سامنا کر رہی ہے۔ وہ اس کے لیے ایکٹنگ میں بے شمار آسانیاں پیدا کر رہا تھا۔ کسی وقت ہاشا کو محسوس ہوتا تھا کہ وہ صرف احمد کے ایکسپریشنز کو کاپی کر رہی ہے۔ اسے پہلی مرتبہ احساس ہو رہا تھا کہ ایک اچھا ڈائریکٹر ایک اداکار کے اندر سے کس طرح صلاحیتوں کو ابھارتا ہے۔ ہاشا کے نقوش کی دلکشی میں کوئی کلام نہیں تھا۔ جب وہ کردار کی ڈیمانڈ کے مطابق میک اپ اور ڈریسنگ کے ساتھ سیٹ پر آتی تو دیکھنے والے مبہوت ہو جاتے تھے۔ ہاشا کی جھجک کو محسوس کرتے ہوئے تیمور نے حکم دے رکھا تھا کہ ہاشا کے شارٹس کے وقت سیٹ پر صرف 2-4 ضروری افراد ہی موجود ہوں۔ ایک روز شارٹس کے درمیانی وقفے میں تیمور اور ہاشا حویلی کی چھت پر بڑے سائز کی ایک رنگین چھتری کے نیچے بیٹھے تھے۔ شام کا وقت تھا، دھوپ کی تمازت نہ ہونے کے برابر رہ گئی تھی۔ سورج کا سرخ کولا دھیرے دھیرے سبز لہلہاتے کھیتوں کے اوپر سے گزر کر مغربی افق کی طرف جھک رہا تھا۔ ہوا ہاشا کے ریشمی بالوں سے اٹکھیلیاں کر رہی تھی۔ تیمور سیریل کی دوسری قسط کے ایک سین پر ہاشا سے گفتگو کر رہا تھا۔ ایک چھوٹی سی الجھن سامنے آ رہی تھی۔ ہاشا نے آہ بھرتے ہوئے کہا، کتنا اچھا ہوتا وسیم بھائی اس وقت ہمارے ساتھ ہوتے، چٹکی بجاتے میں یہ مسئلہ حل کر دیتے۔ تیمور بولا، کرشمہ اور معجزے بھی تو اسی دنیا میں ہوتے ہیں، کیا پتا کسی دن وہ آ ہی جائے، ہم ریکارڈنگ کر رہے ہوں، عثمان اس کی ویل چیئر دھکیلتا ہوا اندر داخل ہو، وہ کہے رک جائیں، یہ آپ کیا کریں ہیں؟ یہ منظر میں نے اس طرح تو نہیں لکھا تھا، یہ تو اس طرح ہوگا۔ کھلی آنکھوں سے خواب دیکھنا انسان کی مجبوریوں میں سے ایک مجبوری ہے تیمور۔ کہہ تو آپ ٹھیک رہی ہیں۔ تیمور نے اس کی طرف دیکھ کر معنی خیز لہجے میں کہا، پھر جلدی سے موضوع بدل کر بولا، ویسے میں نے نسیمہ شاہ کو بلایا ہے، بس آتی ہوگی، میرا خیال ہے وہ سین کو اچھے طریقے سے تبدیل کر لے گی۔ ابھی یہ باتیں ہو ہی رہی تھی کہ نسیمہ شاہ زینے پر چڑھ کر اوپر آتی دکھائی دی۔ وہ ذرا فربا بدن کی 35-36 سالہ خاتون تھی، بال ترشے ہوئے تھے۔ لو آ گئی وہ قریب آئی تو اسے دیکھ کر تیمور اور ہاشا دونوں چونکے۔ اینک کے پیچھے اس کی آنکھیں رونے سے سرخ نظر آ رہی تھی۔ مجھے آپ کے ساتھ کام کرنے کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے تیمور صاحب۔ اے بیدل صاحب نے میرے لیے 2 ڈرامہ سیریلز کے آفر ختم کرا دی ہیں، بلکہ ایک سیریل پر تو میں کچھ کام بھی کر چکی تھی۔ اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہی ہے میری چھوٹی بہن شازیہ کو بڑی مشکل سے ایک سوپ میں اچھا رول ملا تھا، بہت خوش تھی بیچاری، اسے بھی کٹ کر دیا بیدل صاحب نے۔ وہ نہ صرف کٹ ہوئی ہے بلکہ آج دوپہر شازیہ اور اس کا منگیتر 2 گھنٹے حوالات میں بھی رہے ہیں۔ میں آپ کو بہت کال کرتی رہی پر آپ کا فون ہی نہیں لگا۔ ہوا کیا تھا؟ انہیں ایک ریسٹورینٹ سے پکڑ کر لے گئے پولیس والے، نازیبہ حرکات اور شیشہ پینے کا جھوٹا الزام لگایا، اور یہ سب کچھ ہاشا صاحبہ کے باپ سجاد صاحب صاحب کے امر پر ہوا ہے۔ میں شازیہ کے پیچھے تھانے گئی تو سجاد صاحب مجھے تھانے سے باہر ہی اپنی کار میں بیٹھے مل گئے۔ انہوں نے مجھے گالیاں دی اور صاف کہا کہ یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ میں راز کا اسکرپٹ لکھنے سے باز نہیں آئی۔ اب کہاں ہے تمہاری بہن؟ میری منت سماجت پر چھوڑ دیا گیا دونوں کو، مگر سجاد صاحب نے کھلی دھمکی دی ہے کہ اگر میں آپ لوگوں کے ساتھ جڑی رہی تو اس کا انجام برا ہوگا۔ انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا ہے کہ میں ڈھونڈتی پھروں گی اپنی بہن کو۔ بہت گندی دھمکیاں دے رہے تھے۔ اس کے علاوہ آپ کے لیے بھی، میرا مطلب ہے آپ کے لیے بھی کچھ اچھا نہیں بول رہے تھے۔ میں پیٹ پیچھے کچھ کہنا نہیں چاہتی، مگر آئی ایم سوری تیمور صاحب، آپ اور آشا جی کے بارے میں بھی ان کے ارادے کچھ اچھے نہیں ہیں، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کی آنکھیں اشکبار ہو گئیں۔ تیمور نے اسی وقت فون اٹھا کر عطا صاحب کو کال کی اور بات کرتا ہوا چھت کے دوسرے حصے کی طرف چلا گیا۔ ہاشا نسیمہ شاہ سے بات کرتی رہی۔ کچھ دیر بعد واپس لوٹ کر تیمور نے بڑے پراعتماد لہجے میں کہا، نسیمہ تم بے فکر ہو کر کام جاری رکھو، تمہاری حفاظت ہماری ذمہ داری ہے۔ انشاءاللہ تمہارا یا تمہاری سسٹر کا بال بھی باقا نہیں ہونے دیں گے ہم۔
تم دونوں بہنیں اپنا فلیٹ چھوڑ دو. فی الحال میں تم دونوں کے قیام کا انتظام ایک اور جگہ کر رہا ہوں. میں دیکھتا ہوں یہ لوگ کیسے آنکھ اٹھاتے ہیں تمہاری طرف. نسیمہ نروس بریک ڈاؤن کا شکار لگ رہی تھی. پیشانی پر بار بار پسینہ آتا تھا. تیمور نے اسے میڈم مہناز کے اسسٹنٹ کے حوالے کیا اور کہا اسے نیچے لے جاؤ. یہ 1-2 گھنٹے آرام کر لیں. اس کے بعد یہ میرے ساتھ ہی لاہور واپس جائیں گی. نسیمہ کے نیچے جانے کے بعد ہاشا نے اپنی آنکھوں کے بھیگے کنارے صاف کیے. وہ بالکل مختلف موڈ میں آ گئی. تیمور، کسی وقت مجھے لگتا ہے کہ میں شاید زیادہ دیر جی نہ پاؤں. مجھ سے ایک وعدہ کریں. پلیز میری بات رد مت کیجیے گا. تیمور خاموشی سے اس کی طرف دیکھتا رہا. بالفرض مجھے کچھ ہو جاتا ہے اور میرے گھر والوں کی طرف سے ہوتا ہے تو آپ اسے صرف اور صرف میرا اور ان کا معاملہ رہنے دیں گے. آپ سمجھیں گے کہ میں اپنا خون انہیں معاف کر چکی ہوں. یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ؟ بس ہم فرض کر رہے ہیں. اللہ کرے سب کچھ نہ ہو اور دعا بھی کرتی ہوں کہ یہ سب کچھ نہ ہو. اور خود سے زیادہ میں آپ کے لیے دعا کرتی ہوں. اور پتہ نہیں کیوں میرے دل کی گواہی ہے کہ آپ کو کچھ نہیں ہوگا. اور میرے دل کی گواہی ہے کہ آپ کو کچھ نہیں ہوگا. اللہ کرے یہ وقت دعاؤں کی قبولیت کا ہو. ایک وعدہ اور تیمور، جس طرح آج تک آپ نے میری بات کا مان رکھا ہے اور عدیل کی سب زیادتیوں کے باوجود اس کے خلاف کبھی ایگریشن نہیں دکھائی، حالانکہ ایسا کرنا آپ کے بس میں تھا. آپ کا یہی سلوک میں اپنے والد کے سلسلے میں بھی چاہتی ہوں. پلیز تیمور، پلیز. آئی نو کہ وہ اپنے نہایت برے رویے کے سبب آپ کے غصے کی زد میں آ سکتے ہیں، لیکن میں چاہتی ہوں کہ آپ انہیں اپنے اس رد عمل، بلکہ کہنا چاہیے جائز رد عمل سے دور رکھیں. اور کچھ آشا؟ بہت کچھ کہنا چاہتی ہوں لیکن آپ مانیں گے نہیں. ان میں سے ایک ہی بات مان لیں تو میں اپنی آخری سانس تک آپ کی احسان مند رہوں گی. چلے وہ بھی کہہ دیں. یہ ڈرامہ سیریل ختم ہوتے آپ اپنی والدہ کو لے کر پاکستان سے چلے جائیں. میں آپ کو سلامت دیکھنا چاہتی ہوں. وہ آنسو پوچھتی اٹھی اور تیزی سے سیڑھیاں اتر کر نیچے چلی گئی. تیمور اپنی جگہ ساکت بیٹھا اسے دیکھتا رہ گیا. نئے گھر میں آنے کے بعد سے تیمور کی والدہ سخت ڈپریشن کا شکار تھی. انہیں ہر وقت اپنے اکلوتے بیٹے کی طرف سے دھڑکا لگا رہتا تھا. برسوں پہلے اپنے جیٹ کے ہاتھوں شوہر کے قتل کے بعد سے تیمور ہی تو ان کا سب کچھ تھا. رات کو حویلی میں ریکارڈنگ کے بعد جب تیمور 10 بجے کے لگ بھگ گھر پہنچا تو انہوں نے ابھی تک اس کے انتظار میں کھانا نہیں کھایا تھا. اس کے آنے کے بعد بھی انہوں نے کھانا نہیں کھایا. وہ ناراض تو تھی ہی، بہت پشمردہ بھی لگ رہی تھی. رات 11 بجے کے لگ بھگ انہیں انجائنا کا شدید درد ہوا. اگلے 3 روز انہیں اسپتال میں گزارنا پڑے. تیمور ان کی دیکھ بھال میں مصروف رہا. اس کا عدالتی کام تو رکا رہا اور ریکارڈنگ بھی تقریباً رکی ہی رہی. والدہ گھر آئیں تو معمولات پھر شروع ہوئے. 5 روز کے وقفے سے تیمور شیخوپورہ کی اس حویلی میں بھی پہنچا جہاں سیریل کی ریکارڈنگ جاری تھی. دیگر کاسٹ کے علاوہ ہاشا بھی موجود تھی. وہ کافی غمزدہ نظر آ رہی تھی. ایک سین ریکارڈ کرانے کے بعد وہ تیمور کے ساتھ ایک گوشے میں آن بیٹھی. آپ کی والدہ کیسی ہیں اب؟ پہلے سے بہتر ہے. آج کھانا وغیرہ بھی کھایا، تھوڑی چہل قدمی بھی کی ہے. تیمور، پتہ نہیں کیوں کسی وقت مجھے لگتا ہے کہ ان کی پریشانیوں کی بڑی وجہ میں ہی ہوں. میں خود پر بہت بوجھ محسوس کرتی ہوں. میں نے آپ کے پاس بس ان کی تصویریں دیکھی ہیں، کبھی ان سے ملی نہیں، بات نہیں کی ان سے، لیکن ان کا چہرہ اکثر میری نگاہوں کے سامنے رہتا ہے. تیمور، میرا دل چاہتا ہے کسی روز سارا دن ان کے ساتھ گزاروں، ان کی مزاج پرسی کروں، خدمت کروں، ان کی باتیں کروں ان سے. لیکن کیا؟ جب انہیں پتہ چلے گا میں کون ہوں تو شاید وہ مجھے کھڑے کھڑے ہی باہر نکال دیں. نہیں، اب ایسا بھی نہیں ہے. لیکن تیمور، ضروری تو نہیں کہ انہیں بتایا بھی جائے. میرا مطلب ہے کہ انہوں نے مجھے کون سا دیکھا ہوا ہے. میں کسی اور حیثیت سے انہیں مل سکتی ہوں. ہاں، یہ ٹھیک رہے گا تیمور. تیمور کا ہاشا کا اس طرح سوچنا اچھا لگ رہا تھا، مگر اس کے اندر کی اچھائی اور ہمدردی کا غماز تھا. پر عملی طور پر یہ سب کچھ مشکل نظر آ رہا تھا. تاہم اگلے آدھے گھنٹے میں ان دونوں کے درمیان جو گفتگو ہوئی اس میں ہاشا کی خواہش کے مطابق ایک چھوٹا سا پلان بن گیا. اگلے 2 روز میں چونکہ ہاشا کی کوئی ریکارڈنگ نہیں تھی، لہٰذا وہ صبح سویرے تیمور کے ساتھ فیروز ہاؤس سے نکلی اور اس کے گھر پہنچ گئی. اس نے خود کو ایک طویل چادر میں ڈھانپا ہوا تھا. چہرے پر چادر کا ہی نقاب تھا. رنگین کھڑکیوں والی گاڑی کے عقب میں حسب معمول گارڈز والی گاڑی بھی تھی. تیمور کی اس نئی رہائش گاہ پر بھی سیکیورٹی کا مکمل انتظام تھا. ہاشا دھڑکتے دل کے ساتھ اندر داخل ہوئی. تیمور نے والدہ کو کل ہی بتا دیا تھا کہ اس کی لا فرم میں بطور اکاؤنٹنٹ کام کرنے والی ایک لڑکی ان سے ملنے کی خواہش مند ہے. ارشاد بیگم بستر پر نیم دراز تھی. سلام آنٹی جان، ہاشا نے پرتپاک لہجے میں کہا. ارشاد بیگم نے لیٹے لیٹے ہاشا کے سر پہ ہاتھ پھیرا. وہ ان کے قریبی کرسی پر بیٹھ گئی. آنٹی جان،
तैमूर की ज़ुबानी आपका इतना जिक्र सुना है और इतनी बार सुना है कि आपको देखने और आपसे मिलने की ख्वाहिश पैदा हो गई। अब आपकी तकलीफ के बारे में पता चला तो आपसे मिलने को बेचैन हो गई। तेरी मेहरबानी है धीरानी, वरना आजकल की कुड़ियां मुंडे कहाँ बुड्ढा का ख्याल करते हैं। नाम क्या बताया था तूने? मोना शकील। जैसा आपके बारे में सोचा था वैसा ही पाया है। अल्लाह ताला आपको जल्द अज जल्द सेहत दे और आप पहले की तरह हंसती मुस्कुराती नजर आए। इरशाद बेगम ने एक निगाह गलत तैमूर पर डाली और बोली, हंसना मुस्कुराना तो पहले भी नहीं था, अब तो जैसे तैसे हयाती के दिन पूरे कर रही हूँ। तैमूर ने भांप लिया था कि अब लंबे चौड़े शिकवे शिकायतें शुरू हो जाएंगी। उसने जल्दी से घड़ी देखी और इजाजत लेता हुआ वापस चला गया। हाशा इरशाद बेगम के बेड के पास बैठी अपनायत भरे लहजे में उनसे बातें करती रही। इरशाद बेगम कम आमेज होने के बावजूद बहुत जल्द हाशा से घुल मिल गई। उनके अंदर जैसे खलासा था, किसी ऐसे फर्द के लिए जो तसल्ली से उनके पास बैठे और पूरी तवज्जो से उनकी बातें सुने। हाशा को बड़े बूढ़ों के पास बैठना और उनकी बातें सुनना हमेशा से अच्छा लगता था। ये आदत शायद उसे अपनी मामा से पड़ी थी। वो घंटों उनके घुटने के साथ लगी बैठी उनकी गुफ्तगू से लुत्फानंदोज हुआ करती थी। पता नहीं क्यों इरशाद बेगम को देखकर उसे यूं लगा जैसे उनमें कहीं ना कहीं उसकी माँ की झलक मौजूद है। शायद ये झलक उनकी आवाज़ में थी, या फिर उनके चेहरे के उतार चढ़ाव में, या फिर उनकी मजमूई शख्सियत में। तमाम ये भी कहा जा सकता था कि तमाम उम्र रसीदा लोग एक ख़ास स्टेज पर पहुंचकर एक दूसरे से मुशाबा लगने लगते हैं। इरशाद बेगम से मिलकर हाशा के दिलो दिमाग में अपनी माँ की वो सारी यादें ताज़ा हो गईं जो हमा वक्त उसके सीने में कचौके लगाती रहती थीं, खासतौर से अपनी माँ की लाचारी के आखिरी दिन। हाशा ने तैमूर की वालदा के साथ एक नहायत भरपूर दिन गुजारा। वो उनसे बातें करती रही, उन्हें चहलकदमी में मदद दी, उनके मना करने के बावजूद उनके सर में जैतून का तेल लगाया, मुलाजमा नीलोफर के साथ मिलकर उन्हें नहाने में मदद दी, उनके लिए अपने हाथ से देसी तर्ज की यखनी बनाई और सलाद तैयार की। शाम होते होते इरशाद बेगम हाशा से यूं बातें कर रही थी जैसे बरसों से उसे जानती हों। मोना, तुम दफ्तर में हर वक्त इसके साथ रहती होगी, लगता है वो तुम्हारी बात भी ध्यान से सुनता होगा। क्या तुम उसे समझा नहीं सकती उस लड़की के बारे में? बल्कि लड़की भी क्या, अब तो वो औरत ही लगती होगी। हाशा ने इरशाद बेगम की तरफ देखे बगैर कहा, क्या वो बहुत ज्यादा चाहते हैं उसे? तुम चाहने की गल कर रही हो? वो उसके इश्क में पड़ा हुआ है। वहाँ इंग्लैंड में इतनी सोनी सोनी कुड़ियाँ थी, पाकिस्तानी, हिंदुस्तानी, अंग्रेज, हर तरह की। अमीर से अमीर कुड़ी के साथ इसका ब्याह हो जाना था। और तो और वो गोरा साहब इसे अपनी धी देने के लिए तैयार तक हो गए थे। चंगी भली मंगनी भी हो गई थी। मुझे तो लगता है कि थोड़ा बहुत पसंद भी करने लगा था उसे, लेकिन फिर सब कुछ ही छोड़ दिया। कौन थे ये गोरा साहब? तुम्हें बताया ना कि बाप का साया सर से उठ जाने के बाद तैमूर ने पाकिस्तान में बड़े हाथ पांव मारे अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए, पर कुछ न बना तो फिर वो किसी लान शांच पर बैठकर इटली चला गया और वहां से अंग्रेजों के मुल्क इंग्लैंड। वहां पर अल्लाह ताला ने इसकी मदद की और उन गोरे साहब ने इस यतीम का हाथ पकड़ लिया। बहुत बड़े वकील है वो। उन्हीं की मेहरबानियों से तैमूर ने अपनी पढ़ाई पूरी की और फिर रोजगार पर भी लगा। उन्हीं की वजह से मैं भी तैमूर के पास इंग्लैंड पहुंची। गोरा साहब की मेहरबानियां गिनवाई नहीं जा सकती, मगर ये ऐसा बेवकूफ़ निकला कि उनकी एक छोटी से छोटी मेहरबानी का भार भी न उतार सका, उनकी धी के साथ अपना रिश्ता न बना सका। और मुझे पक्की तरह पता है कि इसकी सारी बेवकूफ़ियों की तरह उस बेवकूफ़ी में भी कुछ न कुछ हाथ उस मरन जोगी का है जो उसके गोडे गिट्टों में बैठ गई है। मुझे नफरत हो गई है उसके नाम से। अल्लाह करे किसी की आई उसे आ जाए। वो बड़बड़ाने लगी। हाशा निगाहें झुकाकर सुनती रही। फिर गुफ्तगू करो हाशा की तरफ मुड़ गया। इरशाद बेगम बोली, मैंने एक बात तो अब तक तुझसे पूछी नहीं, तेरी शादी तो नहीं हुई? क्या मंगनी शंगनी भी नहीं हुई? वो कुछ देर सोचती रही, फिर बोली, हाँ आंटी जान, मंगनी तो हो गई है, कजन है मेरा। वो चुप होकर उसे देखने लगी जैसे ये इत्तला उन्हें कुछ ज्यादा अच्छी ना लगी हो। फिर वो मंगनी और मंगनी के बाद के हालात के बारे में हाशा से सवाल जवाब करने लगी। हाशा इस फेक मौजू से पीछा छुड़ाना चाहती थी। नीलोफर की आमद सूदमंद साबित हुई। वो चाय के बर्तन मेज पर रख कर बोली, मालकिन, टीवी पर बहुत पुरानी फिल्म लगी हुई है, आपके दौर की, यक्के वाली। आंटी जान, आप पुरानी फिल्में देखती हैं क्या? हाशा ने पूछा। हाँ जी, पंजाबी होनी चाहिए और सबिया खान या मुसरत नज़ीर वगैरह की। नीलोफर बोली, मेरी मामा को भी ऐसी ही पुरानी पाकिस्तानी फिल्में अच्छी लगती थी। कहती थी आजकल तो फिल्में नहीं, शोर शराबा बनता है। कुछ ही देर बाद हाशा ने इरशाद बेगम की पसंद के मुताबिक
यूट्यूब पर एक पुरानी फिल्म ढूंढी और एलईडी पर लगा दी। वो शाम बड़ी अच्छी गुजरी। रात 8 बजे के लगभग तैमूर हाशा को वापस ले जाने के लिए आ गया, लेकिन तब तक इरशाद बेगम एक अजीब सी कैफियत से दो चार हो चुकी थी। हाशा के साथ एक दिन की रफाकत ने उन पर गहरा असर छोड़ा था। उन्होंने तैमूर से बात की और अपनी बात पर अड़ गई। उनका मुतालबा था कि जब तक वो सेहतयाब नहीं होती, तैमूर मोना यानी हाशा को रोजाना यहाँ ले आया करे और शाम तक यहीं वो उनके पास रहा करे। जाहिर है ये अमली सूरत में किसी तौर मुमकिन नहीं था। हाशा की यहाँ तैमूर के घर में मौजूदगी बहुत से मसाइल पैदा कर सकती थी। बदखा तो पहले ही मौके की तलाश में थे, दूसरे सीरियल की रिकॉर्डिंग भी हो रही थी। शेड्यूल बेहद टाइट था। इरशाद बेगम की बुजुर्गाना जिद ने जोर पकड़ा तो हाशा को मदाखलत करना पड़ी। उसने आंखों ही आंखों में तैमूर को बाहर जाने का इशारा किया, फिर इरशाद बेगम का हाथ थाम कर बोली, आंटी, तैमूर साहब तो शायद इजाज़त देने पर तैयार हो जाए। जाहिर है कि वो आपकी बात नहीं टाल सकते, लेकिन मेरी अपनी एक मजबूरी है। अपने एक ज़ाती काम के लिए मुझे कम से कम 3-4 हफ्तों के लिए कोयटा जाना है। मेरी फ़्लाइट है परसों। वैसे मैं आपसे वादा करती हूँ कि वीडियो कॉल के ज़रिए आपसे बात करती रहूँगी। इरशाद बेगम के दिमाग में जो बात आ गई थी, बस आ गई थी। वो इसरार करती रही। बड़ी मुश्किल से उन्हें समझाया बुझाया गया, मगर उन्होंने शर्त रखी कि वो कम से कम कल शाम तक यहीं उनके साथ रहेगी। बअमरे मजबूरी हाशा को ये शर्त मानना पड़ी। वैसे भी कल रिकॉर्डिंग नहीं थी। उसने फिरोज साहब को कॉल करके उन्हें सारी सूरत हाल से आगाह कर दिया। वो गर्मा की एक निस्बतन खुशगवार रात थी। क्यारियों में और गुलदानों में मोती और सूसन के फूल महके हुए थे। हाशा ने किचन में जाकर इरशाद बेगम के लिए खुद खाना बनाया और फिर वो सब बाहर ग्रासी लॉन में कुर्सियों पर आन बैठे। तैमूर को सब कुछ बहुत अच्छा लग रहा था। अपने घर में चलती फिरती हाशा को देखकर उसे यूं लग रहा था जैसे उसके सीने में दबी हुई कोई हजारों साल पुरानी खुश रंग आरजू पूरी हो रही है। उसका जी चाहा कि ये वक्त इसी जगह ठहर जाए। वो कल कभी ना आए जब हाशा को यहाँ से जाना हो। पता नहीं क्यों एक बार फिर तैमूर को वो दिन याद आ गए जब वो 12-13 साल का तेल से चिपड़े बालों वाला शेरू था और सफ़ेद सुतूनों वाले गेट के साथ लगकर ऐसे ही एक सब्जाजार में हाशा को खुश रंग लिबास में हरकत करते देखा करता था। हाशा नीलूफर को कुछ हिदायत देकर लॉन में तैमूर और उसकी वालदा के पास ही आन बैठी। गार्डन लाइट में उसका चेहरा शीशे की तरह चमक रहा था। कुर्सियों के नीचे चकराती हुई पालतू लिली एक बार फिर जस्त करके हाशा की गोद में आन बैठी। उसने तीसरी चौथी मर्तबा ऐसा किया। हाशा ने उसकी गर्दन सहलाई और अपने साथ लगा लिया। भाई, तुम तो बड़ी जल्दी फ्रैंक हो गई हो। तैमूर मुस्कुरा दिया। मुझे लगता है इसकी दो वजूहात हैं। एक तो आपकी अपनी शख्सियत, दूसरे शायद रोशू की खुशबू। क्या मतलब? रोशू भी तो आपकी गोद में चढ़ता है ना। इसको यहाँ रोशू की खुशबू आती होगी। आपको तो पता ही है, दोनों दीवाने एक दूसरे के। नीलोफर कहवा लेकर आ गई थी। इरशाद बेगम इस तरफ मुतवज्जो थी, लिहाजा उन्होंने तैमूर और हाशा का मकालमा नहीं सुना। हाशा ने भी कहवे की भाप उड़ाती प्यालियों की तरफ मुतवज्जो होना बेहतर समझा। तेज हवा चलना शुरू हो गई। रात को मौसम अबर आलूद हो गया था। फिर बारिश भी शुरू हो गई। तैमूर के लिए यह ख्याल बेहद राहत आफरी था कि आज हाशा इसी छत के तले उसके साथ मौजूद है। वो वालिदा वाले कमरे में ही सो रही थी। तैमूर घर के फ्रंट पोर्शन में अपने कमरे में था। यहाँ से उसे घर का गेट और वहाँ मौजूद सिक्योरिटी गार्ड भी नजर आते रहते थे। आज चूंकि बारिश थी, इसलिए गार्ड्स गेट के करीब लकड़ी की छोटी सी कैबिन में थे। कम से कम एक गार्ड घर के बाहर भी मुतहरिक रहता था। रात के तीसरे पहर तक तैमूर जागता रहा। फिर उस पर गुनूद की तारी हुई और वो सो गया। वो जानता नहीं था कि आज एक और किरदार इस कहानी में दाखिल होने वाला है। तैमूर जबरदस्त शोर की वजह से जागा था। ये शीशा टूटने का जोरदार छनाका था। उसके साथ ही कोई वहशियाना अंदाज में धाड़ा। तैमूर उठा, लाइट ऑन की और स्लीपिंग गाउन की डोरियां बांधता उस हिस्से की तरफ गया जहां माँ और हाशा सो रही थी। उसने दराज में से अपना पिस्तौल भी निकाल लिया था। वो माँ के बेडरूम के करीब पहुंचा तो 2 सिक्योरिटी गार्ड्स और मुलाजिम नूरा किसी शख्स से लिपटे हुए नजर आए। वो कोई नौजवान था। उनके हाथों से निकल जा रहा था। फिर एक गार्ड और भी आ गया। नौजवान औंधे मुंह शीशे की एक तपाई से टकराकर कालीन पर गिरा। उसे चारों तरफ से दबोच लिया गया। तब तैमूर ने देखा कि नौजवान के हाथ में कोई तेज धार आला भी है। तैमूर आगे बढ़ा और आले वाली कलाई पर अपना पांव रख दिया। एक गार्ड ने तेज धार आला उसके हाथ से छीन लिया। ये खंजर नुमा खमदार चाकू था। तब तैमूर ने देखा कि एक सिक्योरिटी गार्ड का बाजू कंधे के करीब से लहूलुहान नजर आ रहा है। नौजवान की उम्र 24-25 के लगभग थी। रंग गंदुमी और बाल लंबे थे। वो छरेरे और मजबूत जिस्म का मालिक था। उसने ब्राउन रंग की शलवार के ऊपर काफी लंबी कमीज पहन रखी थी जो अब कई जगह से फट चुकी थी। वो मचल रहा था और चिल्ला रहा था,
نہیں چھوڑوں گا, ایک ایک کو مار دوں گا, پورا خاندان ختم کر دوں گا. گارڈز اسے رائفلوں کے کندھوں سے پیٹنے لگے. رک جاؤ, بات کرنے دو اسے, تیمور نے کہا. وہ پھر چنگھاڑنے لگا. مجھے پتا ہے تم یہاں پر ہو, میری ایک بات کان کھول کر سن لو, میں نے نہیں چھوڑنا تجھے اور نہ تیرے باپ بھائی کو, ایک ایک کی اندرے نکال دوں گا. یکایک تیمور کا محسوس ہوا کہ یہ وپرا ہوا شخص کسی اور کو نہیں ہاشا کو دھمکیاں دے رہا ہے. پھر اچانک جیسے بجلی سی چمک گئی. اس کی پھرتی حیران کن تھی. اس نے تڑپ کر پینترا بدلا اور اپنے دونوں ہاتھ ایک گارڈ کی رائفل پر ڈال دیے. قریب تھا کہ وہ آٹومیٹک رائفل چھین لیتا. تیمور نے اس کی کلائی پر زوردار ٹھوکر رسید کی. انچارج گارڈ نے اس کے لمبے بال مٹھی میں جکڑے اور اس کا سر ایک ستون سے ٹکرا دیا. اسے ایک بار پھر قالین پر پوری طرح چھاپ لیا گیا. زخمی گارڈ کے بازو پر چاقو کا وار ہی لگا تھا. اسے ٹانکوں وغیرہ کی ضرورت تھی. تیمور نے اسے نورے کے ساتھ فوراً قریبی کلینک کی طرف روانہ کر دیا. نوجوان کے ہاتھ نائلون کی رسی کے ساتھ اس کی پشت پر باندھ دیے گئے اور ٹانگیں بھی جکڑ دی گئی. پہلے تو وہ گالی گلوچ کرتا رہا, پھر ایک گارڈ کے تھپڑ کھا کر یکدم چپ ہو گیا. آنکھیں بند کر لی اور لمبے سانس لینے لگا. اس کی ایک بانچ سے مسلسل خون رس رہا تھا. تیمور کی ماں اور ہاشا ڈری سہمی ایک کھڑکی میں سے جھانک رہی تھی. تیمور نے انہیں جا کر تسلی دی. ماں نے حملہ کی دھاڑیں وغیرہ نہیں سنی تھی. وہ یہی سمجھ رہی تھی کہ کوئی چور ڈاکو گھس آیا ہے. تاہم ہاشا کے چہرے کا رنگ بدلا ہوا تھا. تیمور کے حکم پر اس کے گارڈز بندھے ہوئے نوجوان کو گھسیٹتے ہوئے ڈرائنگ روم کے ساتھ والے کمرے میں لے گئے. بارش ابھی تک جاری تھی. ایک گارڈ نے بتایا کہ بارش کے سبب وہ لوگ اپنے کیبن میں تھے. یہ لڑکا پہلے ساتھ والی کوٹھی میں داخل ہوا, پھر وہاں سے درمیانی دیوار پھاند کر صحن میں کودا. ہم نے اسے دیکھا اور اس کے پیچھے لپ کے یہ سائڈ کے کمرے والا شیشہ توڑ کر اندر گھس گیا. اسے پکڑا گیا تو اس نے اندھا دھند چاقو گھمایا اور اسلحہ چھیننے کی کوشش بھی کی. تیمور نے کہا, کہیں ایسا تو نہیں کہ اس کا کوئی ساتھی بھی ہو جو اندر گھسنے کے بعد کہیں چھپ گیا ہو یا باہر چکرا رہا ہو؟ نہیں سر جی, اندر تو یہ اکیلا ہی گھسا تھا, پھر بھی ہم باہر اچھی طرح دیکھ لیتے ہیں. شکر کا مقام تھا کہ سارے ہنگامے میں کوئی فائر وغیرہ نہیں ہوا تھا, ورنہ اب تک اڑوس پڑوس والے جمع ہو چکے ہوتے. حملہ آور نوجوان کو گارڈز کی نگرانی میں چھوڑ کر تیمور ایک بار پھر ہاشا کے پاس پہنچا. اسے علیحدہ کمرے میں لے جا کر اس نے پوچھا, آپ جانتی ہیں اس بندے کو؟ ہاشا کے چہرے پر الجھن کی پرچھائیاں تھیں. مجھے لگتا ہے میں نے اسے دیکھا ہوا ہے. شک پڑتا ہے کہ یہ ہماری پرانی ملازمہ شگفتہ کا کوئی رشتہ دار یا کزن وغیرہ تھا. یہ بڑی پریشانی والی بات ہے ہاشا. لگتا ہے یہ آپ کو نقصان پہنچانا چاہ رہا تھا. آپ کے پاپا کا بھی نام لے رہا تھا. کہیں کوئی پرانی رنجش وغیرہ؟ نہیں. مگر تیمور نے محسوس کیا کہ ہاشا کے چہرے پر ایک سایہ سا بھی لہرایا ہے. تیمور ہاشا اور والدہ کو تسلی وغیرہ دینے کے بعد پھر اس کمرے میں آ گیا جہاں جنونی حملہ آور کو پکڑ کر رکھا گیا تھا. وہ نائلون کی رسی میں جکڑا ننگے فرش پر پڑا تھا. اس کا تعلق جنوبی پنجاب سے لگتا تھا. بڑی بڑی آنکھیں تھیں اور ان میں تیش کے سرخ ڈورے تیرتے تھے. ایک کان میں چاندی کی ایک چھوٹی سی بالی بھی نظر آتی تھی. وہ ناک پھلا کر لمبی لمبی سانس لے رہا تھا اور لگتا تھا کسی بھی وقت پھر غصے سے پھٹ پڑے گا. تیمور نے گارڈ کو حکم دیا کہ اسے اٹھا کر کرسی پر بٹھایا جائے. پھر وہ خود بھی صوفے پر بیٹھ گیا اور گارڈز کو باہر جانے کا اشارہ کیا. پتہ نہیں کہ اس نوجوان کی آنکھوں میں سرخ ڈورے دیکھ کر تیمور کو عجیب سی سنسنی کا احساس ہو رہا تھا. اس نے آنکھیں بند کی اور ایک بار پھر زہریلی سرگوشیاں کرنے لگا. نہیں چھوڑوں گا, ان میں سے کسی کو نہیں چھوڑوں گا, اور اس دغاباز کو بھی نہیں چھوڑوں گا. پتہ نہیں وہ کس دغاباز کا ذکر کر رہا تھا. کیوں گھسے ہو تم یہاں؟ میری تم سے کوئی دشمنی نہیں ہے باؤ صاحب. میری دشمنی اس بدبخت سے ہے اور اس کے اولاد سے ہے. میں نے ان میں سے کسی کو زندہ نہیں چھوڑنا. اس کے لہجے نے تیمور کے جسم میں ایک سرد لہر دوڑا دی. تیمور بات کرنے کا فن جانتا تھا اور اپنے مخاطب کو اپنے ڈھب پر لانے کا ہنر بھی اسے حاصل تھا. شاید یہی ہنر تھا جس نے اسے کامیاب وکیل کے ساتھ ساتھ ایک ہر دل عزیز ٹی وی ہوسٹ بھی بنایا تھا. بہت جلد نہ صرف حملہ آور کی وحشت کم ہو گئی بلکہ وہ نہایت جذباتی انداز میں تیمور کے کچھ سوالوں کے جواب بھی دینے لگا. اس نے اپنا نام مراد بتایا. اس نے بلا جھجک اعلان کیا کہ وہ سابق ایس ایس پی سجاد شاہی کی بیٹی کو مارنے کے لیے اس گھر میں گھسا تھا. اس کا اصل نشانہ تو سجاد ہے, مگر اس کے ہوتے سوتوں میں سے جو بھی اس کے ہتھے چڑھے گا وہ اس کا خون پی جائے گا. وہ ایسی کسی جنونی کیفیت میں تھا کہ اپنے ارادوں کو چھپانا بھی ضروری نہیں سمجھ رہا تھا. وہ دھیرے دھیرے تیمور پر کھلتا جا رہا تھا. پہلے تم یہ بتاؤ کہ تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ سجاد شاہی صاحب کی بیٹی اس گھر میں ہے؟ مجھے پتا ہے کہ وہ کمینی اسی گھر میں ہے. جب وہ فیروز ہاؤس سے یہاں آنے کے لیے نکلی مجھے اسی وقت پتا چل گیا تھا. تمہارا مطلب ہے کہ تم فیروز ہاؤس کے آس پاس گھوم رہے تھے؟ میں ہر اس جگہ کے آس پاس گھوم رہا ہوں جہاں اس بدماش خاندان کا کوئی کمینہ بھی مجھے مل جائے.
तैमूर ने सिलसिले में उससे 2-3 सवाल मजीद किए और उसे अंदाजा हुआ कि वो इतना भी सादा नहीं है जितना नजर आ रहा है। कम से कम इस हवाले से तो वो गलत बयानी ही कर रहा था कि उसने हाशा को फिरोज हाउस से ट्रेस किया था। सज्जाद भाई से क्या दुश्मनी है तुम्हारी? इस सवाल पर वो एक बार फिर जोश में आ गया। तुम बताओ बाऊ साहब, तुम्हारी क्या दोस्ती सज्जाद साई की धी से? सुना है कि तुम्हारा तो सबसे बड़ा दुश्मन है। तुम पर केस किए हुए उसने और उसके पुत्र ने। तुम्हें कत्ल करने को फिर रहे हैं वो लोग। फिर तुमने उसकी धी से मामला बनाया हुआ है। क्यों? हर एक को पता है इसका। वो आशा के लिए बुरे अल्फाज इस्तेमाल कर रहा था। एक बार तो तैमूर का जी चाहा कि 1-2 करारे थप्पड़ उसे रसीद करे, मगर ये मुनासिब नहीं था। वो चाह रहा था कि मुराद नामी इस बंदे के साथ उसका ज़हनी फासला कम होता कि वो उसके सामने कुछ उगल सके। तैमूर ने अपना सवाल ज़रा मुख्तलिफ एंगल से दोहराया तो वो एकदम फट पड़ा। सज्जाद साही की शान में कसीदे पढ़ने के बाद वो बोला, वो जालिम है। उसने अपनी ताकत और दौलत के जोर पर मुझसे जिंदा रहने का हक छीन लिया है। वो मेरा सब कुछ थी। मैं उसके बगैर जीने का सोच भी नहीं सकता था, पर वो मेरी ना रही। वो उस अय्याश की गोद में जा बैठी। अब कौन है मेरा आगे पीछे जिसके लिए मैं जिंदा रहूं? मार दूंगा। उस साही नाम के कमीने को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। तैमूर समझ गया कि वो अपनी किसी महबूबा का जिक्र कर रहा है जो साही की हविस की भेंट चढ़ी है। ना जाने कितनी और स्याहियां सज्जाद साही के अमाल में लिखी थी। तैमूर को याद आया कि अभी कुछ देर पहले किसी के दगाबाज होने का जिक्र भी वो कर रहा था। और वो दगाबाज कौन है जिसकी तुम अभी बात कर रहे थे? वही जिसने मेरी गुर्बत पर थूका और दौलत की पुजारन बनकर उसके बिस्तर पर चली गई। नहीं छोड़ूंगा उस बेवफा को भी, और टोटे कर दूंगा उसके। मैं उसको अपना बनाने के लिए परदेश में अपनी हड्डियां रोलता रहा, दिन रात अपना खून पसीना एक करता रहा, और वो यहाँ सरमाएदार के सामने अपना सब कुछ हार गई। तैमूर को अब कुछ कुछ उसकी कहानी समझ आ रही थी। उसने उस शोला फिशा नौजवान से गुफ्तगू जारी रखी। वो सरापा आतिश था और ये आतिश किसी भी तरह अपने अहदाफ को जलाकर राख करना चाहती थी। उसकी गुफ्तगू से पता चला कि उसकी महबूबा का नाम शगुफ्ता था और वो साबिक SSP सज्जाद साई के घर पर मुलाजमा थी। तैमूर के जहन में खुदबुद हुई। उसे याद आया कि कुछ अरसा पहले हाशा ने अपनी देरीना मुलाजमा शगुफ्ता की मौत का मुख्तसर सा जिक्र किया था, और वो भी ये कह रही थी कि ये लड़का शायद उसका कज़न है। कमरे के बंद दरवाजे पर दस्तक हुई तो तैमूर का मुलाजिम खास नूरा खड़ा था। साहब जी, मैडम हाशा आपको बुला रही हैं। मौजूदा सूरत हाल में नूरा भी सख्त कशीदा नजर आता था। जख्मी मुराद को उसके हाल पर छोड़कर तैमूर ने कमरा लॉक किया और हाशा के पास पहुंचा। वो जर्द और निढाल नजर आ रही थी। वो जानना चाहती थी कि सब कुछ क्या हुआ है। इसके अलावा वो जल्द अज जल्द फिरोज हाउस वापस भी जाना चाहती थी, मगर जाहिर है कि उसकी वापसी वाला काम सुबह से पहले नहीं हो सकता था। रात का बकिया हिस्सा अहले खाना ने जागते हुए ही गुजारा। सिर्फ वालिदा को तैमूर ने सुकून बख्श दवा खिला दी थी और वो सो गई थी। जख्मी गार्ड मरहम पट्टी के बाद वापस आ चुका था। तैमूर ने अभी तक फिरोज साहब के सिवा इस वाक़े के बारे में किसी को कुछ नहीं बताया था और ना पुलिस में इत्तला दी थी। अब रात के 4 बजे का अमल था। बारिश बूंदाबांदी में तब्दील हो चुकी थी। तैमूर हाशा के साथ बालाई मंजिल के कमरे में बैठा था। उसने वो सारी गुफ्तगू हाशा के गोश गुजार कर दी थी जो मुराद नामी उस नौजवान के साथ हुई थी। हाशा का रंग मजीद जर्द नजर आने लगा और आंखों में तशवीश के साए गहरे हो गए। हाशा, अगर आप बताना ना चाहें तो मैं हरगिज आप पर जोर नहीं दूंगा, मगर जहन में तजस्सुस पैदा हो रहा है। क्या ये वही शगुफ्ता है जो चंद माह पहले डिलीवरी के दौरान में मरी है? हाँ तैमूर, ये बंदा जिस शगुफ्ता से बदला लेने की बातें कर रहा है वो तो पहले अपनी नादानी पर पछताने और उन्हें पीटने के बाद जान हार चुकी है। जहाँ तक मेरा अंदाजा है ये लड़का शगुफ्ता का कोई कज़न था। इसका आगे पीछे कोई नहीं था। दोनों चाहते थे एक दूसरे को। फिर शायद ये मजदूरी वगैरह करने के लिए मस्कत चला गया था और बाद में वो आपके पापा की बातों में आ गई और सब गंवा बैठी। हाशा ने दुखी अंदाज में सर झुका लिया। आपके पापा और भाई की भड़काई हुई आग अब आप तक भी पहुंच रही है। सच ही कहते हैं कि कहानी अच्छी हो या बुरी, अपने किरदारों से रिश्ता नहीं तोड़ती। जब भी मौका मिले वो उनकी तरफ पलटती हैं। पता नहीं तैमूर, अब तो मेरा भी यही दिल चाहता है कि कोई कहानी मेरी तरफ पलट आए, जान ले ले मेरी। कुछ तो कफ़ारा अदा हो सारी फैमिली के गुनाहों का। प्लीज हाशा। तैमूर ने सख्त लहजे में उसको टोक दिया। हाशा ने जैसे चौंक कर पूछा, उस लड़के को पता है कि शगुफ्ता के शगुफ्ता इस दुनिया में नहीं रही? नहीं, उसे नहीं पता। वो उसे भी ढूंढ रहा है, उसे बेवफा गर्दान रहा है और उसकी भी जान लेना चाहता है। तैमूर प्लीज, आपने शगुफ्ता की मौत का जिक्र उससे नहीं करना, और हो सके तो जुनूनी को
اپنے ارادوں سے باز رکھنے کی کوشش کریں۔ بہتر تو یہی ہے کہ اسے پولیس کے حوالے کر دیا جائے۔ تیمور کی پیشانی پر سوچ کی لکیریں نمایاں ہو گئیں۔ کچھ ہی دیر بعد وہ پھر اس مراد نامی نوجوان کے پاس بیٹھا تھا۔ تیمور کی ہدایت پر نورا نے اس کے پاؤں کھول دیے تھے، مگر ہاتھ ابھی تک پشت پر بندھے تھے۔ وہ آڑا ترچا صوفے پر پڑا تھا اور سخت مضطرب نظر آتا تھا۔ غصہ عقل کو کھا جاتا ہے۔ تم بھی حماقت کے دریا میں بہہ رہے ہو۔ تمہیں پتہ نہیں ہے کہ سجاد صاحب کی جس بیٹی کی جان لینا چاہتے ہو وہ تو خود اپنے باپ اور بھائی کے ظلم کا شکار ہے۔ ان کے دیے ہوئے دکھ جھیل رہی ہے۔ تیمور نے اسے وہ سب کچھ بتا دے جو ضروری سمجھا تھا۔ وہ کبھی بے یقینی اور کبھی تھوڑے یقین کے ساتھ سنتا رہا۔ تب تیمور نے اس سے شگفتہ کے بارے میں پوچھا۔ تم کہتے ہو کہ وہ لالچ میں آ کر صاحب کے ساتھ رنگرلیاں منانے لگی، اس کا ثبوت کیا ہے تمہارے پاس؟ بہت سے ثبوت ہے، اور سب سے بڑا ثبوت میرے دل کی گواہی ہے۔ اس نے آخری الفاظ تیش کے عالم میں اتنی بلند آواز سے کہے کہ کمرہ گونج اٹھا۔ تمہیں کچھ نہیں پتا مراد، تمہیں تو شاید یہ بھی نہیں پتا کہ شگفتہ ہے کہاں۔ وہ جہاں بھی ہے نا، بچ نہیں پائے گی، مار دوں گا اس کو بھی۔ اس کے لہجے میں دیوانگی آمیز عزم تھا، اور آنکھوں میں وہی سرخ ٹورے نظر آ رہے تھے جنہیں تیمور مرڈرنگ لائنز کہا کرتا تھا۔ تیمور کے سامنے میز پر وہ اشیاء پڑی تھی جو مراد کی تلاشی کے بعد اس کے لباس سے ملی تھی۔ ایک دیہاتی طرز کا چھوٹا رومال جس پر پھول بنے ہوئے تھے، 250-300 کی نقدی، ایک لائٹر اور سگریٹ کا پیکٹ تھا۔ سگریٹ کے اس پھٹے ہوئے خالی ڈبے پر ایک جگہ پینسل سے شکستہ لکھائی میں لکھا تھا، 25 تاریخ بروز ہفتہ، گجرات سے آگے شاہپور گاؤں، میلے میں ضرور ہوگا۔ میلے میں ضرور ہوگا، کیا مطلب تھا اس کا؟ گجرات اور شاہپور کے الفاظ بھی تیمور کے ذہن میں کھٹک رہے تھے۔ پھر اسے یاد آیا کہ یہی تو ہاشا اور اس کی فیملی کا آبائی گاؤں تھا۔ وہاں ہاشا کے دادا کی حویلی تھی۔ یہ لوگ اکثر وہاں جاتے تھے، خاص طور سے میلے میں۔ تیمور نے سامنے دیوار پر آویزہ کیلنڈر کو دیکھا۔ 2 روز بعد 25 تاریخ تھی اور ہفتہ تھا۔ تو کیا شاہپور گاؤں میں بھی میلہ تھا؟ اگر میلہ تھا تو وہاں صاحب فیملی کے لوگوں نے ضرور جانا تھا۔ بہت سی کڑیاں آپس سے ملنے لگی۔ مطلب یہ کہ سجاد صاحب کا اس میلے میں ہونا بھی عین ممکن تھا۔ تیمور کی معلومات کے مطابق ہاشا کا بھائی عدیل عالم اپنی نوبیاتہ بیوی کے ساتھ 2 ہفتے کے تفریحی ٹور پر گلگت گیا ہوا تھا۔ تیمور نے ایک بار پھر اس ٹوٹی پھوٹی تحریر کو دیکھا۔ تاریخ کے نیچے لکھا ہوا تھا، میلے میں ضرور ہوگا۔ یہ کس کے ہونے کی بات تھی؟ تیمور نے مراد سے پوچھا تو وہ صاف مکر گیا کہ اس نے کچھ لکھا ہے۔ تب ایک بار پھر اسے جوش آنا شروع ہو گیا۔ وہ صاحب اور اس کی فیملی کو صلواتیں سنانے لگا۔ تیمور کے پکارنے پر نورا ایک تنومند گارڈ کے ساتھ اندر آیا۔ انہوں نے مراد کو صوفے سے قالین پر گرا دیا اور اس کے منہ میں کپڑا ٹھونس کر اوپر سے بھی کپڑا باندھ دیا تاکہ اس کی گالیاں اس کے اندر ہی گونجتی رہیں۔ تیمور باہر نکل آیا اور دروازہ لاک کروا دیا۔